क्राइम कंट्रोल न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। कहीं ये जवाल का आगाज तो नहीं। ट्रंप और राहुल गांधी के जाल में फंसी मोदी सरकार। हर उरूज को जवाल पजीर होना लाजमी है। खास के जमहूरी मुल्क में इस तरह के नशीब व फराज का आना जमहूरियत का लाजमी जुज समझा जाता है। और जब जवाल के वक्त का आगाज होता है तो चारों सिमत से पशेमानी तजलील का सामना करना पड़ता है। और ऐसे वक्त में कोई भी चालाकी या साजिश की बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ती है। अगर एक ऐसी हुकूमत जो मुख्तलिफ साजिशों के ज़रिए इस मुल्क की आवाम को अपना मातहत बनाकर रखना चाहती हो तो ऐसी हुक्मरानी ना सिर्फ जवाल पजीर होती है बल्कि इन्हें अपने किए की सज़ा भी भुगतने के लिए तैयार रहना पड़ता है। जिन्हें अपने इक़्तिदार पर ज़अम था, जो गैर जमहूरी ख्वाब को सजाने की कोशिश कर रहे थे, वो सब अचानक खाक आलूद हो जाते हैं और समाज में इस कदर रसवाई का सामना करना पड़ता है कि इन्हें मुंह छुपाने के लिए भी जगह तलाश करनी पड़ती है। ये सब तब होता है जब कानून की हुक्मरानी से गुरेज किया जाता है और मतलकुल अनान रवैया को ओढ़ना बिछोना बना लिया जाता है। मौजूदा सरकार में इन सब चीज़ों को हम देखते आ रहे हैं, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि वो वक्त करीब आ रहा है जो हर उरूज के बाद शुरू होता है। एक तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने ख़ास दोस्त यानी हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से आखिर इस कदर इतने खफा क्यों हैं कि वो टैरिफ पर टैरिफ लगाते जा रहे हैं। यही नहीं बल्कि हर गुजरते दिन एक नया बम छोड़ रहे हैं। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म की ज़बान पर ज़रा बराबर भी जनबिश नहीं आती। जो वज़ीर आज़म विश्व गुरु के ख्वाब देख रहे हैं तो लाजमी हो जाता है कि वो अपनी सुर्ख आँखों का भरपूर इस्तेमाल करें। चलो मान लेते हैं विश्व गुरु भारतीय अवाम में धूल झोंकने का एक फार्मूला था, या दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी मुल्क के वज़ीर आज़म की हैसियत से आपने इतनी ताकत नहीं है कि अमेरिका को मुँह तोड़ जवाब देते। अंदरून मुल्क बड़े बड़े दावे करना, अक़लियतों के तिए तासुब का मुजाहरा करना, नफ़रत के जहर को भारतीय समाज में घोलने का हुनर जिसे आता है वो क्यों अमेरिका के आगे सरगम कर देता है। क्या 56 इंच का सीना सिर्फ मुल्क की बासियों को दिखाने के लिए है। अमरीकी सदर बार बार भारत की साख को मुतासर कर रहा है। भारतीय शहरियों की तजलील करते हुए हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ पहनाकर भेज दिया जाता है। हमारे वज़ीर आज़म खामोश रहते हैं, फिर ट्रंप भारत पाकिस्तान में जंगबंदी करवाने के खसीदे पड़ता है। फिर हमारे वज़ीर आज़म की खामोशी मायने ख़ेज़ होती है और फिर ऐलान होता है कि भारत पर 25% टैरिफ लगाया जाएगा और धमकी दी जाती है कि मज़ीद टैरिफ बढ़ाकर जुर्माना भी लगाया जाएगा। फिर ट्रंप ऐलान करता है कि मज़ीद 25% इजाफी टैरिफ लगाया जाएगा। अब कुल मिलाकर 50% टैरिफ के बाद भी और मज़ीद धमकियां दी जा रही है। ना सिर्फ धमकियां बल्कि ब्लैक मेल भी किया जा रहा है। अगर रूस से तेल लेना बंद नहीं किया जाएगा तो टैरिफ आयद किया जाएगा। ये तो मंजर फिल्म लगान के मुतरादिफ नज़र आ रहा है, जिसमें बरतानवी हुक्मरान दोगुना लगान का ऐलान करते हैं और फिर मुआहदा होता है क्रिकेट मैच खेलने का। अगर बरतानवी लोग मैच जीत जाएंगे तो लगान 2 गुना हो जाएगा और अगर हार जाएंगे तो लगान माफ़ हो जाएगा। लेकिन यहाँ कोई मैच नहीं होने वाला है, बल्कि ब्लैकमेल किया जा रहा है। जब माय डियर फ्रेंड ही ब्लैकमेल कर रहा हो तो फिर ये दोस्ती किस काम की। अब आवाम में ये सवाल उठ रहा होगा कि हमारे वज़ीर आज़म इस मसले का क्या हल निकालेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि वो अपने किसानों और मछुआरों के लिए इस टैरिफ के बदले ज़ाती कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं, जबकि अपोजिशन कायद कांग्रेस पार्टी के रहनुमा राहुल गांधी ने टैरिफ को मुआशी ब्लैकमेलिंग और इंडिया को गैर मुनसिफाना तिजारती मुआहदे पर मजबूर करने की कोशिश करार दिया। नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि वो ज़ाती कीमत चुकाने के लिए तैयार है, लेकिन सवाल ये है कि हमारे वज़ीर आज़म वो कौन सी ज़ाती कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं। क्योंकि अमेरिका भारत की अशिया पर टैरिफ आयद कर रहा है तो नुकसान किसानों और मछुआरों व दीगर तिजारती तबक़ात का होगा। वज़ीर आज़म के बकौल के
میں ذاتی قیمت چکانے کے لیے تیار ہوں. اس کو صرف ایک جذباتی بیان کے تناظر میں ہی دیکھا جا سکتا ہے کہ رائے دہندگان پر اس عائد کردہ ٹیرف کا منفی اثر نہ پڑے. راہل گاندھی نے ٹویٹر پر لکھا کہ وزیر اعظم اپنے دوست گوتم اڈانی کے خلاف امریکہ میں چل رہی تحقیق کے دفاع میں ٹرمپ کے ٹیرف کو اوز خاموشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. پھر تو یہ بات صاف ہو رہی ہے کہ وزیر اعظم ایک شخص کے لیے ملک کے کروڑوں عوام کو تجارتی نقصان پہنچانے کو ترجیح دے رہے ہیں. فیڈریشن آف انڈین ایکسپورٹ آرگنائزیشن کے صدر SC رالہن نے اس اقدام کے سنگین اثرات پر تشویش کا اظہار کیا. انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ یہ اقدام انڈین برآمدات کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے. ہماری 55% سے زائد برآمدات براہ راست امریکی مارکیٹ کو جاتی ہیں. 50% کا باہمی محصول ایک اضافی لاگت کا بوجھ عائد کرتا ہے جس سے ہمارے برآمد دہندگان کو دیگر ممالک کے مقابلے میں 30 تا 35% مسابقتی نقصان ہوگا. رالہن نے کہا کہ کئی برآمدی آرڈرز پہلے سے ہی روک دیے گئے ہیں کیونکہ خریدار اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ چھوٹے اور متوسط درجے کے کاروبار کے منافع کی شرح پہلے ہی کم ہے اور اب اس اچانک لاگت سے اضافے کو برداشت کرنا ممکن نہیں. بھارت کو چاہیے کہ بجائے ٹرمپ کی دھمکیوں کے سامنے جھکنے کے وہ اپنی خارجہ پالیسی کو مضبوط بنانے کی فکر کریں. لیکن اگر مسئلہ اپنے دوست اڈانی کو بچانے کا ہے تو یہ سب ناممکن ہے. دوسری طرف راہل گاندھی نے ووٹ چوری کے ایٹم بم ایسا پھوڑا کہ پورے ملک کے سیاسی گلیاروں سے لے کر قومی میڈیا، گودی میڈیا اور عوام میں ایک کھلبلی مچی ہوئی ہے. 7 اگست بروز جمعرات کے روز راہل گاندھی نے ایک پریس کانفرنس سے PPT کے ذریعے ووٹ چوری کا خلاصہ کرتے ہوئے الیکشن کمیشن آف انڈیا پر سنگین الزامات عائد کیے کہ الیکشن کمیشن ووٹ چوری کے ذریعے کس طرح بھاجپا کی خفیہ مدد کر رہا ہے. اس طرح کا الزام عائد کرنا شاید ہی آزاد بھارت کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے. راہل گاندھی نے نہ صرف الزامات عائد کیے بلکہ پورے ثبوتوں کے ساتھ میڈیا کے سامنے اپنی بات رکھتے ہوئے ووٹ چوری کے کھیل تماشے کو پیش کیا. راہل گاندھی نے کہا کہ ووٹ چوری کے کھیل پر ہمیں بہت پہلے ہی شک ہوا ہے لیکن کوئی ٹھوس ثبوت ہمارے پاس موجود نہیں تھے. جب بھی الیکشن کمیشن سے ثبوت مانگے جاتے تو الیکشن کمیشن جارحانہ رویہ اپناتا. راہل گاندھی نے کرناٹک کے مہادیو پورہ کے ایک اسمبلی حلقے میں جملہ 6 لاکھ ووٹرز میں سے 1 لاکھ سے زائد ووٹ چوری کی پول کھول کر بتائی ہے اور مزید بتایا کہ یہ ووٹ چوری کا کھیل 5 طریقوں سے کیا گیا. جعلی ووٹرز، فرضی ووٹرز، غلط پتے کے ساتھ ایک ہی پتے پر کثیر تعداد میں ووٹرز، غلط تصاویر اور فارم 6 کا غلط استعمال. انہوں نے نہ صرف ان 5 طریقے بتائے بلکہ ان ووٹ چوری کے ان 5 طریقوں کے شواہد بھی رکھے. جب الیکشن کمیشن نے الیکٹرانک ڈاٹا مانگا تو الیکشن کمیشن کا بہت ہی شرمناک چہرہ سامنے آیا. راہل گاندھی کے مطابق الیکشن کمیشن نے جان بوجھ کر کاغذی دستاویزات تھما دیے تاکہ ڈاٹا کے تجزیہ کو ناممکن بنایا جا سکے. ان کا کیا کہنا ہے کہ اگر کمیشن الیکٹرانک شکل ڈیٹا دیتا تو ہم فرضی ووٹرز کا پتہ منٹوں میں لگا دیتے، جبکہ یہ کاغذی دستاویزات کی تعداد اتنی تھی کہ 3 قطاریں 7 فٹ لمبی تھیں. یہ صرف ایک اسمبلی حلقے کے رائے دہندگان کی تفصیلات تھی. راہل گاندھی نے بتایا کہ اس کی جانچ کرنے میں 6 مہینے لگ گئے. الیکشن کمیشن کا یہ ایک واضح اشارہ ہے کہ وہ شفافیت سے گریز کر رہا ہے لیکن آخر کار ووٹ چوری کے ہیرا پھیری کا کھیل بے نقاب ہو گیا. اسی طرح کی مزید خبروں سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کرائم کنٹرول نیوز کو فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب پر فالو کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں. کرائم کنٹرول نیوز حیدرآباد. ہر خبر پر نظر رکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے. کرائم کنٹرول نیوز حیدرآباد.